अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी की इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं रानी अंदली। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। रहीम यारहान डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अनवर चीपा ने स्पोर्ट जिम्नेजियम खानपुर अड्डा पार्क और शहरी की सफाई के जायजे के लिए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। तफसीलात के मुताबिक रहीम यारहान डिप्टी कमिश्नर ने मुख्तलिफ सरकारी दफ्तरों का सरप्राइज विजिट करते हुए अफसरान व स्टाफ की हाजिरी चेक की। असिस्टेंट कमिश्नर अब्दुल हनान खान, डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट तालिब हुसैन, DO स्पोर्ट हमरा मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने स्पोर्ट जिम्नेजियम में सफाई सुथराई में बेहतरी लाने की हिदायत की। स्पोर्ट जिम्नेजियम में बच्चों के लिए मजीद झूले लगाने और पहले से निस्फ झूलों को मरम्मत, वॉशरूम की सफाई और मरम्मत का काम मुकम्मल करने की हिदायत की। शहर में सफाई सुथराई को मजीद बेहतर और कलेक्शन पॉइंट्स को माहौल दोस्त बनाया जाएगा। शहर के पार्क को फैमिलीज के लिए मियारी तफरीह का मरकज बनाया जाएगा। अफसरान को हिदायत की गई है कि दफ्तरी औकात कार में अपनी और स्टाफ की हाजिरी यकीनी बनाएं। नाज़रीन, खबर शामिल करते हैं सक्खर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर A1 न्यूज़ रहमतुल्लाह बरोड़ो की। खबर के मुताबिक हिंदू बरादरी के मजहबी त्यौहार दिवाली के पुरमसरत मौके पर नापर दरबार मंदिर में रंगारंग तकरीब का इनेकाद। कमिश्नर सक्खर आबिद सलीम कुरैशी, DIG सक्खर कैप्टन रिटायर्ड फैसल अब्दुल्ला चाचर, डिप्टी कमिश्नर सक्खर नादिर शहजाद खान और SSP सक्खर अजहर खान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। दिवाली की खुशियों भरे त्यौहार के मौके पर थाना A सेक्शन की हदूद पर नाप दरबार मंदिर में एक शानदार और रंगारंग दिवाली तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मायदीन शहर और हिंदू बरादरी के अफराद ने शिरकत की। तकरीब में कमिश्नर सक्खर आबिद सलीम कुरैशी, DIG सक्खर कैप्टन रिटायर्ड फैसल अब्दुल्ला चाचर, डिप्टी कमिश्नर सक्खर नादिर शहजाद खान, SSP सक्खर अजहर खान और दीगर मौजूद शख्सियत ने शिरकत की। अफसरान का मंदिर आमद पर मंदिर के मुंतजिमीन ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। तकरीब के दौरान जिला इंतजामिया और पुलिस अफसरान ने हिंदू बरादरी के अफराद के साथ मिलकर दिवाली का केक काटा और उनकी खुशियों में भरपूर अंदाज में शिरकत की। मंदिर के मुंतजिमीन ने हिंदू बरादरी के त्यौहार को इज्जत देने और तकरीब में शिरकत करने पर खुसूसी मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और इन्हें अपने यादगार तोहफे भी पेश किए। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जिला इंतजामिया और पुलिस अफसरान ने सबको दिवाली की मुबारकबाद पेश की और कहा कि मुल्क पाकिस्तान एक ऐसा गुलदस्ता है जहां तमाम मज़ाहिब के लोग एक दूसरे के साथ भाईचारे और मोहब्बत के साथ रहते हैं। उन्होंने मजीद कहा, पुलिस फोर्स मुल्क में बैनुल मज़ाहिब रवादारी के फरोग के लिए पुरअज़्म है और तमाम शहरी अपने मजहबी त्यौहार मुकम्मल आज़ादी और तहफ़्फ़ुज़ के साथ मना सकते हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद की जानी पहचानी सियासी समाजी मजहबी शख्सियत सैयद अफजाल हैदर हमदानी ने मौजूदा मुल्की हालात पर A1 TV से बात करते हुए कहा कि मुल्क में जो हालात और वाक़यात चल रहे हैं वो हमारे मुल्क के लिए इंतहाई खतरनाक हैं। सबसे पहले पाकिस्तान है, अगर ये वतन है तो हम हैं। तफसीलात के मुताबिक हमारे पड़ोसी ममालिक के साथ इस वक्त कशीदगी चल रही है जिससे पूरे मुल्क में खतरा मौजूद है। तो इस सूरत हाल में एहतजाज करने वालों को सोचना चाहिए कि अगर इनकी बात जायज़ भी है तो इस टाइम मुल्क की सलामती के लिए अपने एहतजाज और धरने मुलतवी कर देने चाहिए ताकि हालात ज़्यादा गंभीर ना हों और फिर नॉर्मल दिनों में अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं जो हर पाकिस्तानी का हक है। पाकिस्तान की सारी अवाम फ़लस्तीन के हक में है और आवाज़ उठाती रहेगी। तमाम मुसलमान फ़लस्तीनियों के साथ हैं, मजलूम का साथ देना भी जहाद है, इसीलिए फ़लस्तीन के मामले में तमाम मुस्लिम ममालिक में हम आहंगी होनी चाहिए। इसी तरह अक़वाम आलम में मुसलमानों की बात समझ आएगी। अगर कोई मजहबी और समाजी जमात किसी भी मामले में एहतजाज करना चाहती है तो मुल्की हालात मद्देनज़र रख कर करे, क्योंकि हम इस वक्त हालात जंग में हैं। इन हालात में इस तरह के वाक़यात होना मुल्क को कोई बड़ा नुकसान हो सकता है। जहाँ तक रही बात अफगानिस्तान की, तो वो हमारा मुस्लिम मुल्क है क्योंकि वो भी कलमा गो है, लेकिन इनमें इंतशार पसंदाना तंजीमें मौजूद हैं जो किसी के एजेंट बन चुके हैं और पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें और दहशतगर्दी के वाक़यात में इस्तेमाल होते हैं। हमारी पाक अफवाज इस वक्त इनके खिलाफ सीसा फैलाई हुई दीवार है जो इनकी सारी साजिशें नाकाम कर रही है। सिंध पैराओर्ट्स के मरकजी सदर खादिम नबी खूसो की सदारत में इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें सरपरस्त आला मोहम्मद इस्माइल लखो, मंसूर अली मंगरियो और मंसूर बालादी ने खुसूसी शिरकत की। इजलास में जिला सांगड़ और जिला नवाबशाह की नई बॉडी की सिलेक्शन या इलेक्शन के हवाले से मुशावरत की गई, जिसमें मुश्तरका राय के मुताबिक जिला नवाबशाह की बॉडी के लिए शहबाज पैनल
کو کامیاب قرار دیا گیا کیونکہ اس کے مد مقابل کسی پینل نے فارم جمع نہیں کرایا تھا۔ اس موقع پر سیوا کے مرکزی صدر خادم نبی کھسو نے نو منتخب باڈی کے عہدیداران کو مبارکباد پیش کی، جبکہ مرکزی باڈی کے صدر نے نو منتخب باڈی کے عہدیداران سے حلف لیا۔ سیراب گوڑ ٹاؤن چیئرمین میں لالا رحیم افغان نے مجھے مارنے کی سازش کر رہا ہے، گنڈوں کو گہر اسٹیٹ ایجنسی پر حملے کے لیے بھیجا۔ ایس این پی رہنما رمضان بلیدی کی پریس کانفرنس۔ رمضان بلیدی نے الزام لگایا ہے کہ لالا رحیم افغانی ہیں، عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے پر حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ ٹاؤن میں کام نہ ہونے کے خلاف سندھ نیشنل پارٹی کے پلیٹ فارم نے مسلسل آواز اٹھانے کی سزا دی جا رہی ہے، ادارے نوٹس لیں۔ تفصیلات کے مطابق کراچی سندھ نیشنل پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین رمضان بلیدی نے اپنے ہاؤس پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ سہراب گوڑ ٹاؤن کے چیئرمین لالا رحیم افغانی نے انہیں جان سے مارنے کے لیے نجی گنڈوں کو ہوٹل، گھر اور اسٹیٹ ایجنسی پہ بھیجا، لیکن وہ کچھ دیر پہلے وہاں سے نکل گئے تھے۔ رمضان بلیدی کے مطابق انہیں ذرائع سے اطلاع ملی ہے کہ سہراب گوڑ ٹاؤن کے چیئرمین لالا رحیم نے پرائیویٹ گنڈوں کو ان پر حملہ کرنے اور نقصان پہنچانے کے لیے بھیجا تھا، جس پر وہ فوراً اپنی حفاظت کے لیے باہر نکل گئے۔ بعد میں اطلاع ملی کہ لالا رحیم نے ان کے گھر اور اسٹیٹ ایجنسی پر چڑھائی کروائی، مگر وہ ان کی غیر موجودگی میں واپس چلے گئے۔ رمضان بلیدی کا کہنا ہے کہ ٹاؤن میں کام نہ ہونے کے خلاف سندھ نیشنل پارٹی کے پلیٹ فارم سے مسلسل آواز اٹھانے کی سزا انہیں دی جا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار لالا رحیم افغانی، جبار افغانی، لالا سرور اور ان کے مخیر عزیز ڈہانی ہوں گے۔ اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کے ذمہ دار لالا رحیم افغانی، جبار افغانی، لالا سرور اور ان کے مخبر عزیز ڈہانی ہوں گے۔ شیخوپورہ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ A1 ٹی وی کے ڈسٹرکٹ رپورٹر طارق خان لودھی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی پنجاب محمد عاصم جاوید اور ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارت کی ہدایت پر پنجاب فوڈ اتھارٹی شیخوپورہ کی فوڈ سیفٹی ٹیمیں معیاری خوراک کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے فیلڈ میں مکمل متحرک۔ ضلع بھر میں خوراک سے منسلک 84 کاروباروں کا معائنہ کیا گیا۔ افزان صحت کے حصولوں کی خلاف ورزی اور صفائی کے ناقص انتظامات پر 2,02,000 روپے سے زائد کا جرمانہ عائد کیا۔ معیاری دودھ کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ضلع شیخوپورہ کے مختلف علاقوں میں چیکنگ کے دوران 35,965 لیٹر دودھ کو چیک کیا گیا۔ دودھ کو معیار کے مطابق نہ ہونے پر 1,290 لیٹر دودھ کو موقع پر تلف کیا گیا۔ مزید برآں مضر صحت، غیر معیاری اور ممنوع زائد المیعاد اشیاء خوردنوش، جن میں 14 لیٹر آئل، 0.3 کلو چائنا نمک، 0.28 کلو سبزیاں اور 0.5 کلو زائد المیعاد ایشیا اور بیکری آئٹمز کو موقع پر تلف کیا گیا۔ ایک فوڈ پوائنٹ مالکان کے خلاف مقدمہ درج کروایا گیا اور متعدد فوڈ پوائنٹس کو اصلاحی نوٹس بھی جاری کیے گئے۔ اور نواب ولی محمد میں شہر میں پولیس نے 8 سے زائد غیر قانونی کلینک سیل کر دیا، متعدد نجی ڈاکٹر فرار ہو گئے۔ نواب ولی محمد پولیس اسٹیشن میں اشفاق احمد آرائن نے میڈیا کو بتایا کہ ہمیں نواب ولی محمد شہر اور دیہی دیہات میں غیر قانونی عطائی ڈاکٹر کلینک چلانے کے لیے خلاف اعلیٰ حکام سے کارروائی کرنے کا حکم موصول ہے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی ہے اور ان کلینک کو بند کر دیا گیا ہے، کیونکہ یہ ڈاکٹر اپنے کلینک کھول کر اور مریضوں کا غلط علاج کر کے زیادہ بیماریوں کا باعث بن رہے ہیں۔ اس سے کینسر، ایڈز اور بہت سی خطرناک بیماریاں پھیل رہی ہیں، لہٰذا کلینک اعلیٰ حکام کے حکم پر بند کر دیے گئے ہیں۔ جن کے پاس لائسنس ہے یہ کلینک اور میڈیکل سٹور کھلے رہیں گے۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔